और से बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह व बर्बाद कर सकते हैं। और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन ली और वलीद से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वलीद से करती है, तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुरे शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं। और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुरे शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी, और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा। और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुरे शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुरे शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया, और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है, और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है, तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें एहसास ही गया है, तो मैं ऐमन को दोबारा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस लेके आऊँगी, और मुझे इस बात की खुशी है कि तुम्हें टाइमली एहसास हो। दुरे शहबार को अब अच्छे से एहसास हो जाता है कि उसने शहीर को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की। तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा, क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है, और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुरे शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दुरे शहवार ना तो वलीद से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से, लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है, तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुरे शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह व बर्बाद कर सकते हैं। और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन ली और वलीद से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वलीद से करती है, तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुरे शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं। और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुरे शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी, और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा। और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुरे शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुरे शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया, और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है, और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है, तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है
کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درے شہبار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی۔ تبھی وہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس کے پاس یہ آپشن بھی نہیں بچا، کیونکہ ماورا اب شہیر کی زندگی میں شامل ہو چکی ہے، اور اس نے شہیر کو وہ پیار دیا ہے جو کہ درے شوار کبھی بھی نہیں دے پائی۔ اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درے شہوار نہ تو ولید سے اپنا رشتہ نبھا پائی اور نہ ہی شہیر سے، لیکن اب اسے اس بات کا پچھتاوا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے تسلی دیتی ہیں اور وہ اسے کہتی ہیں کہ کاش تمہیں اس بات کا احساس تب ہو جاتا جب تم ولید کی زندگی میں تھی۔ اور مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھیں گے کہ ماورا جب اپنی ماں سے ملنے اپنے گھر جاتی ہے تو تب اپنی ماں کو بولتی ہے کہ مجھے بالکل بھی اچھی امید نہیں ہے درے شہبار سے، بے شک اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہو، لیکن وہ کبھی بھی میری زندگی تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ہم سے دعا چھین دی اور ولید سے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ تبھی جب وہ اس بات کا ذکر ولید سے کرتی ہے تو ولید اسے کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ تو درے شہوار سے دھوکہ کھا چکا ہوں، تو آئندہ میں اسے دھوکہ کھانے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور ایسا اب مجھے اچھے سے احساس ہو چکا ہے۔ لیکن آپ اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیونکہ درے شہوار سے ولید نے سچی محبت کی تھی، اور تبھی ولید کے دل میں بھی اس کے لیے بہت ہی زیادہ محبت کہیں نہ کہیں جاگ جائے گی، اور تب جب وہ اسے اگین پروپوزل بھیجے گی کہ میں شہیر سے طلاق لے کے تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور تمہاری زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہوں، تو تب ولید اس بات سے صاف انکار کر دے گا، اور تب وہ کہے گا اسے کہ میری زندگی میں اب ایک مخلص شخص آ چکا ہے، اب مجھے مزید تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب درے شہوار کے بھائی کو بھی وقت کے ساتھ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اس نے درے شہوار کی باتوں میں آ کے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اور تبھی وہ بیچاری اتنا مجبور ہو گئی کہ اس پاکستان سے ہی چلی گئی، تو تبھی وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، اور جب وہ اپنی بیوی کو کال کرتا ہے اور اس سے سوری بولتا ہے تو تب وہ اسے کہتی ہے کہ تم نے سوری بولنے میں بہت ہی زیادہ دیر کر دی، اس لیے اب ہمارے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں۔ اور تبھی جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور اس کی ماں اس سے پریشانی کی وجہ پوچھتی ہے تو تب وہ اسے سارا کچھ بتاتا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے بولتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درے شہبار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی۔ تبھی وہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس کے پاس یہ آپشن بھی نہیں بچا، کیونکہ ماورا اب شہیر کی زندگی میں شامل ہو چکی ہے، اور اس نے شہیر کو وہ پیار دیا ہے جو کہ درے شوار کبھی بھی نہیں دے پائی۔ اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درے شہوار نہ تو ولید سے اپنا رشتہ نبھا پائی اور نہ ہی شہیر سے، لیکن اب اسے اس بات کا پچھتاوا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے تسلی دیتی ہیں اور وہ اسے کہتی ہیں کہ کاش تمہیں اس بات کا احساس تب ہو جاتا جب تم ولید کی زندگی میں تھی۔ اور مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھیں گے کہ ماورا جب اپنی ماں سے ملنے اپنے گھر جاتی ہے تو تب اپنی ماں کو بولتی ہے کہ مجھے بالکل بھی اچھی امید نہیں ہے درے شہبار سے، بے شک اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہو، لیکن وہ کبھی بھی میری زندگی تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ہم سے دعا چھین دی اور ولید سے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ تبھی جب وہ اس بات کا ذکر ولید سے کرتی ہے تو ولید اسے کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ تو درے شہوار سے دھوکہ کھا چکا ہوں، تو آئندہ میں اسے دھوکہ کھانے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور ایسا اب مجھے اچھے سے احساس ہو چکا ہے۔ لیکن آپ اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیونکہ درے شہوار سے ولید نے سچی محبت کی تھی، اور تبھی ولید کے دل میں بھی اس کے لیے بہت ہی زیادہ محبت کہیں نہ کہیں جاگ جائے گی، اور تب جب وہ اسے
अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुर्र शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुर्र शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि इस पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है, तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें एहसास हो ही गया है, तो मैं ऐमन को दोबारा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस लेके आऊँगी और मुझे इस बात की खुशी है कि तुम्हें टाइमली एहसास हो। दुरे शहबार को अब अच्छे से एहसास हो जाता है कि उसने शहीर को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की। तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुरे शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दुर्र शहवार ना तो वलीद से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से, लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है, तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुर्र शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर सकते हैं और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन दी और वलीद से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वलीद से करती है, तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुर्र शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुर्र शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुर्र शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुर्र शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि इस पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है, तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें एहसास ही गया है, तो मैं ऐमन को दोबारा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस लेके आऊँगी और मुझे इस बात की खुशी है कि तुम्हें टाइमली एहसास हो। दुर्र शहबार को अब अच्छे से एहसास हो जाता है कि उसने शहीर को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की। तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुर्र शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दुर्र शहवार ना तो वलीद से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से,
लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुर्रे शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर सकते हैं। और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन ली और वलीद से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वलीद से करती है, तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुर्रे शहबार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं। और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुर्रे शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुर्रे शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुर्रे शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया। और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि इस पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है, तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें एहसास हो ही गया है, तो मैं ऐमन को दोबारा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस लेके आऊँगी और मुझे इस बात की खुशी है कि तुम्हें टाइमली एहसास हो। दुर्रे शहबार को अब अच्छे से एहसास हो जाता है कि उसने शहीर को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की। तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुर्रे शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दुर्रे शहवार ना तो वलीद से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से, लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है, तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुर्रे शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर सकते हैं। और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन ली और वलीद से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वलीद से करती है, तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुर्रे शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं। और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुर्रे शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुर्रे शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुर्रे शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया। और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि इस पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है, तो तब वो उसे कहती है
کہ تم نے سوری بولنے میں بہت ہی زیادہ دیر کر دی، اس لیے اب ہمارے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں۔ اور تبھی جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور اس کی ماں اس سے پریشانی کی وجہ پوچھتی ہے تو تب وہ اسے سارا کچھ بتاتا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے بولتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درے شہبار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی۔ تبھی وہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس کے پاس یہ آپشن بھی نہیں بچا کیونکہ ماورا اب شہیر کی زندگی میں شامل ہو چکی ہے، اور وہ اس نے شہیر کو وہ پیار دیا ہے جو کہ درے شوار کبھی بھی نہیں دے پائی۔ اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درے شہوار نہ تو ولید سے اپنا رشتہ نبھا پائی اور نہ ہی شہیر سے، لیکن اب اسے اس بات کا پچھتاوا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے تسلی دیتی ہیں اور وہ اسے کہتی ہیں کہ کاش تمہیں اس بات کا احساس تب ہو جاتا جب تم ولید کی زندگی میں تھی۔ اور مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھیں گے کہ ماورا جب اپنی ماں سے ملنے اپنے گھر جاتی ہے تو تب اپنی ماں کو بولتی ہے کہ مجھے بالکل بھی اچھی امید نہیں ہے درے شہبار سے، بے شک اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہو لیکن وہ کبھی بھی میری زندگی تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ہم سے دعا چھین دی اور ولید سے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ تبھی جب وہ اس بات کا ذکر ولید سے کرتی ہے تو ولید اسے کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ تو درے شہوار سے دھوکہ کھا چکا ہوں، تو آئندہ میں اسے دھوکہ کھانے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور ایسا اب مجھے اچھے سے احساس ہو چکا ہے۔ لیکن آپ اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیونکہ درے شہوار سے ولید نے سچی محبت کی تھی، اور تبھی ولید کے دل میں بھی اس کے لیے بہت ہی زیادہ محبت کہیں نہ کہیں جاگ جائے گی، اور تب جب وہ اسے اگین پروپوزل بھیجے گی کہ میں شہیر سے طلاق لے کے تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور تمہاری زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہوں، تو تب ولید اس بات سے صاف انکار کر دے گا، اور تب وہ کہے گا اسے کہ میری زندگی میں اب ایک مخلص شخص آ چکا ہے، اب مجھے مزید تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب درے شہوار کے بھائی کو بھی وقت کے ساتھ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اس نے درے شہوار کی باتوں میں آ کے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اور تبھی وہ بیچاری اتنا مجبور ہو گئی کہ اس پاکستان سے ہی چلی گئی۔ تو تبھی وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، اور جب وہ اپنی بیوی کو کال کرتا ہے اور اس سے سوری بولتا ہے تو تب وہ اسے کہتی ہے کہ تم نے سوری بولنے میں بہت ہی زیادہ دیر کر دی، اس لیے اب ہمارے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں۔ اور تبھی جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور اس کی ماں اس سے پریشانی کی وجہ پوچھتی ہے تو تب وہ اسے سارا کچھ بتاتا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے بولتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درے شہبار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی۔ تبھی وہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس کے پاس یہ آپشن بھی نہیں بچا کیونکہ ماورا اب شہیر کی زندگی میں شامل ہو چکی ہے، اور وہ اس نے شہیر کو وہ پیار دیا ہے جو کہ درے شوار کبھی بھی نہیں دے پائی۔ اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درے شہوار نہ تو ولید سے اپنا رشتہ نبھا پائی اور نہ ہی شہیر سے، لیکن اب اسے اس بات کا پچھتاوا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے تسلی دیتی ہیں اور وہ اسے کہتی ہیں کہ کاش تمہیں اس بات کا احساس تب ہو جاتا جب تم ولید کی زندگی میں تھی۔ اور مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھیں گے کہ ماورا جب اپنی ماں سے ملنے اپنے گھر جاتی ہے تو تب اپنی ماں کو بولتی ہے کہ مجھے بالکل بھی اچھی امید نہیں ہے درے شہبار سے، بے شک اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہو لیکن وہ کبھی بھی میری زندگی تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ہم سے دعا چھین دی اور ولید سے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ تبھی جب وہ اس بات کا ذکر ولید سے کرتی ہے
تو ولید اسے کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ تو درِ شہوار سے دھوکا کھا چکا ہوں، تو آئندہ میں اسے دھوکا کھانے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور ایسا اب مجھے اچھے سے احساس ہو چکا ہے۔ لیکن آپ اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیونکہ درِ شہوار سے ولید نے سچی محبت کی تھی، اور تبھی ولید کے دل میں بھی اس کے لیے بہت ہی زیادہ محبت کہیں نہ کہیں جاگ جائے گی، اور تب جب وہ اسے اگین پروپوزل بھیجے گی کہ میں شہیر سے طلاق لے کے تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور تمہاری زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہوں، تو تب ولید اس بات سے صاف انکار کر دے گا، اور تب وہ کہے گا اسے کہ میری زندگی میں اب ایک مخلص شخص آ چکا ہے، اب مجھے مزید تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب درِ شہوار کے بھائی کو بھی وقت کے ساتھ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اس نے درِ شہوار کی باتوں میں آ کے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اور تبھی وہ بیچاری اتنا مجبور ہو گئی کہ اس پاکستان سے ہی چلی گئی، تو تبھی وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، اور جب وہ اپنی بیوی کو کال کرتا ہے اور اس سے سوری بولتا ہے، تو تب وہ اسے کہتی ہے کہ تم نے سوری بولنے میں بہت ہی زیادہ دیر کر دی، اس لیے اب ہمارے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں۔ اور تبھی جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور اس کی ماں اس سے پریشانی کی وجہ پوچھتی ہے، تو تب وہ اسے سارا کچھ بتاتا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے بولتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درِ شہوار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی، تبھی وہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، لیکن اب اس کے پاس یہ آپشن بھی نہیں بچا، کیونکہ ماورا اب شہیر کی زندگی میں شامل ہو چکی ہے، اور وہ اس نے شہیر کو وہ پیار دیا ہے جو کہ درِ شہوار کبھی بھی نہیں دے پائی۔ اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درِ شہوار نہ تو ولید سے اپنا رشتہ نبھا پائی اور نہ ہی شہیر سے، لیکن اب اسے اس بات کا پچھتاوا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے تسلی دیتی ہیں، اور وہ اسے کہتی ہیں کہ کاش تمہیں اس بات کا احساس تب ہو جاتا جب تم ولید کی زندگی میں تھی۔ اور مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھیں گے کہ ماورا جب اپنی ماں سے ملنے اپنے گھر جاتی ہے، تو تب اپنی ماں کو بولتی ہے کہ مجھے بالکل بھی اچھی امید نہیں ہے درِ شہوار سے، بے شک اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہو، لیکن وہ کبھی بھی میری زندگی تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ہم سے دعا چھین دی اور ولید سے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ تبھی جب وہ اس بات کا ذکر ولید سے کرتی ہے، تو ولید اسے کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ تو درِ شہوار سے دھوکا کھا چکا ہوں، تو آئندہ میں اسے دھوکا کھانے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور ایسا اب مجھے اچھے سے احساس ہو چکا ہے۔ لیکن آپ اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیونکہ درِ شہوار سے ولید نے سچی محبت کی تھی، اور تبھی ولید کے دل میں بھی اس کے لیے بہت ہی زیادہ محبت کہیں نہ کہیں جاگ جائے گی، اور تب جب وہ اسے اگین پروپوزل بھیجے گی کہ میں شہیر سے طلاق لے کے تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور تمہاری زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہوں، تو تب ولید اس بات سے صاف انکار کر دے گا، اور تب وہ کہے گا اسے کہ میری زندگی میں اب ایک مخلص شخص آ چکا ہے، اب مجھے مزید تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب درِ شہوار کے بھائی کو بھی وقت کے ساتھ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اس نے درِ شہوار کی باتوں میں آ کے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اور تبھی وہ بیچاری اتنا مجبور ہو گئی کہ اس پاکستان سے ہی چلی گئی، تو تبھی وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، اور جب وہ اپنی بیوی کو کال کرتا ہے اور اس سے سوری بولتا ہے، تو تب وہ اسے کہتی ہے کہ تم نے سوری بولنے میں بہت ہی زیادہ دیر کر دی، اس لیے اب ہمارے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں۔ اور تبھی جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور اس کی ماں اس سے پریشانی کی وجہ پوچھتی ہے، تو تب وہ اسے سارا کچھ بتاتا ہے۔ تبھی اس کی ماں اسے بولتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں احساس ہی گیا ہے تو میں ایمن کو دوبارہ تمہاری زندگی میں واپس لے کے آؤں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تمہیں ٹائملی احساس ہو۔ درِ شہوار کو اب اچھے سے احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے شہیر کو چھوڑ کے کتنی بڑی غلطی کی،
तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुरे शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दूरे शहवार ना तो वली से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से, लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुरे शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर सकते हैं और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन दी और वली से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वली से करती है तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुरे शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं और ऐसा अब मुझे अच्छे से एहसास हो चुका है। लेकिन आप इसमें ये भी देखेंगे कि क्योंकि दुरे शहवार से वलीद ने सच्ची मोहब्बत की थी और तभी वलीद के दिल में भी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत कहीं न कहीं जाग जाएगी। और तब जब वो उसे अगेन प्रपोज़ल भेजेगी कि मैं शहीर से तलाक लेके तुमसे शादी करना चाहती हूँ और तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ, तो तब वलीद इस बात से साफ इनकार कर देगा और तब वो कहेगा उसे कि मेरी ज़िंदगी में अब एक मुखलिस शख्स आ चुका है, अब मुझे मज़ीद तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मज़ीद आप देखेंगे कि अब दुरे शहवार के भाई को भी वक्त के साथ रियलाइज़ हो जाता है कि उसने दुरे शहवार की बातों में आके अपनी बीवी को छोड़ दिया और तभी वो बेचारी इतना मजबूर हो गई कि इस पाकिस्तान से ही चली गई। तो तभी वो माफ़ी माँगना चाहता है और जब वो अपनी बीवी को कॉल करता है और उससे सॉरी बोलता है तो तब वो उसे कहती है कि तुमने सॉरी बोलने में बहुत ही ज़्यादा देर कर दी, इसलिए अब हमारे रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो चुके हैं। और तभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उसकी माँ उससे परेशानी की वजह पूछती है तो तब वो उसे सारा कुछ बताता है। तभी उसकी माँ उसे बोलती है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें एहसास ही गया है तो मैं ऐमन को दोबारा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस लेके आऊँगी और मुझे इस बात की खुशी है कि तुम्हें टाइमली एहसास हो। दुरे शहबार को अब अच्छे से एहसास हो जाता है कि उसने शहीर को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की। तभी वो अपनी गलती का अज़ाला करना चाहती है, लेकिन अब उसके पास ये ऑप्शन भी नहीं बचा क्योंकि मावरा अब शहीर की ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है और वो उसने शहीर को वो प्यार दिया है जो कि दुरे शवार कभी भी नहीं दे पाई। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि दूरे शहवार ना तो वली से अपना रिश्ता निभा पाई और ना ही शहीर से, लेकिन अब उसे इस बात का पछतावा है। तभी उसकी माँ उसे तसल्ली देती हैं और वो उसे कहती हैं कि काश तुम्हें इस बात का एहसास तब हो जाता जब तुम वलीद की ज़िंदगी में थी। और मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखेंगे कि मावरा जब अपनी माँ से मिलने अपने घर जाती है तो तब अपनी माँ को बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी उम्मीद नहीं है दुरे शहबार से। बेशक उसके साथ जो भी हुआ हो, लेकिन वो कभी भी मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर सकते हैं और उसने पहले ही हमसे दुआ छीन दी और वली से उसकी सारी खुशियाँ छीन ली। तभी जब वो इस बात का ज़िक्र वली से करती है तो वलीद उसे कहता है कि मैं एक दफ़ा तो दुरे शहवार से धोखा खा चुका हूँ, तो आइंदा मैं उससे धोखा खाने का सोचूंगा भी नहीं और ऐसा अब